अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, ये मान लो कि ये हुकूमत नहीं चल सकती क्योंकि इस हुकूमत ने गलत बंदे से गलत पंगा ले लिया है और जिस बंदे से इन्होंने पंगा ले लिया है वो हार मानने वाले दिन तो पैदा ही नहीं हुआ था, क्योंकि वो खुद कहता है हारता वो है जो हार मान लेता है और मैं खून के आखिरी कतरे तक लड़ूंगा। दोस्तों, आज वो शख्स खुद समझ लें कि सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है और उसने शहबाज हुकूमत पर पहला वार कर दिया है और पहला वार बड़ा जबरदस्त किया है, जिसके बाद शहबाज हुकूमत की समझ लीजिए कि कमर टूट चुकी है। एक ऐसा मुतालबा कर दिया है और वो मुतालबा मानने पर सुप्रीम कोर्ट भी मजबूर हो जाएगी, क्योंकि कानूनी मुतालबा है और अगर मुतालबा मान लिया गया तो उसी दिन शहबाज हुकूमत का बोरिया बिस्तर लपेट दिया जाएगा। दोस्तों बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है। आपके साथ मैं डिटेल के साथ शेयर करूंगा कि कप्तान ने आखिर कर क्या दिया है। एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक जरूरी चीज आपको कहना चाहूंगा। आपका ये जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये मुसलसल प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं। प्रोपेगेंडा मशीन्स बने हुए हैं, नौमौलूद नाजायज हुकूमत के आलाकार बने हुए हैं। इसी की आड़ में दूसरी जानिब ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डाल रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो हम इंशाअल्लाह इसी तरह से इनको एक्सपोज करते रहेंगे। दोस्तों, आपकी सपोर्ट से विद इन डेज हमारे 2.25 लाख सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं और हमारा टारगेट है अगला 3 लाख सब्सक्राइबर्स का। आपका साथ रहा तो इंशाल्लाह हम वो भी जल्द पूरा कर लेंगे। तो फिर होगा क्या, फिर इंशाल्लाह हमारी आवाज मजीद तवाना होगी, हम मजीद तवाना आवाज के साथ इनको एक्सपोज करेंगे। आपने करना सिंपल है, चैनल आपका अपना है, इसे जस्ट सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है, बस इतना सा काम है। दोस्तों, इमरान खान साहब ने काफी इंतजार किया, सोचा कि मसला हल हो जाएगा। मेरा मैंडेट छीना है, इक्तदार छीना है और मेरी सीटें छीनी हैं, वापस कर देंगे। इलेक्शन कमीशन से शायद उन्हें पहले दिन से उम्मीद नहीं थी, लेकिन मौजिज अदालतों से उन्हें उम्मीद है। हमेशा से वो अदालतों के भरोसे रहते हैं और उन पर एतमाद भी करते हैं और इन्हसार भी करते हैं। लेकिन चूंकि मामलात काफ़ी उलझ चुके हैं, काफ़ी गंभीर मामलात हैं, तो उनको इन इश्यूज़ पर रैपिडली एक्शन होता और अमल दरामद होता नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि जिस तरह से प्रोसेस चल रहा है, ये पीटीआई की सीटों का, फॉर्म 45 का, 47 का, अभी तक मसला हल नहीं हुआ। कभी एक हलके की हम खबर सुन लेते हैं कि जी सुप्रीम कोर्ट ने एक हलके में री इलेक्शन का ऑर्डर दे दिया है। होना तो ये चाहिए वैसे दोस्तों कि एक हलके में अगर एक इशू हुआ है, एक तरह की धांधली हुई है, तो उसमें री इलेक्शन होता है, तो उसी नौयत के दीगर 100 से ज्यादा केसेस हैं तो फिर वहां पर भी सेम रूल अप्लाई होना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्यों नहीं होता? कहते हैं कि जी हर एक की अलग अलग तहकीक हो या फिर कैसे हो, कैसे मुमकिन हो, तो मामलात कुछ यूं उलझे हुए हैं। तो कप्तान को यह लग रहा था कि ऐसे काम नहीं बनेगा, सीधी उंगली से घी नहीं निकलेगा, इस तरह तो महीनों लग जाएंगे, सालों लग जाएंगे और यह हुकूमत बैठी इक्तदार के मजे लेती रहेगी और पाकिस्तान को चलाती रहेगी। कप्तान का कहना है कि ये पाकिस्तान को चलाएगी नहीं, पाकिस्तान को डबोएगी। क्यों? क्योंकि मैंडेट चोरी करके बैठे हैं, जिनका चोरी हुआ है वो सुकून से बैठेंगे नहीं, तो ये एक अनस्टेबिलिटी बरकरार रहेगी। आईएमएफ के खत में भी खान साहब का यही मुतालबा था कि इनस्टेबिलिटी बरकरार रहेगी और उससे जो है कोई आगे पेशरफ्त नहीं होगी, कोई डेवलपमेंट नहीं होगी, कोई इस्तेहकाम नहीं आएगा। लिहाजा आप बजाय पैसा देने के आप तहकीकात का मुतालबा करें, ताकि तहकीकात पहले हो जाएं, जिसका हक है, जिसका मैंडेट है उसको मिल जाए, उसके बाद आप लोन दें, उसके बाद फिर मुआशी इस्तेहकाम की तरफ हम जाएं, तो फिर मुआशी इस्तेहकाम आएगा। अदरवाइज जो आप पैसा भेज रहे हैं ये पैसा भी जाया हो जाएगा। अच्छा जनाब, अब इमरान खान साहब को जब लगा है कि नहीं ऐसे नहीं होगा, तो उनकी जनाब अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दे दी है, खुद दरखास्त दी है। और दरखास्त में वो क्या कहते हैं जनाब, उन्होंने सबसे पहले तो मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि 8 फरवरी को जो इंतखाबात हुए थे उसमें धांधली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है और कहा है कि जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए
اور ایک کمیشن ہو، ٹھیک ہے، جو اس کی تحقیقات کرے اور تحقیقات کر کے دیکھے کہ جناب اس میں کس قدر دھاندلی ہوئی ہے، اور دھاندلی کی تحقیقات ہوں۔ اور سب سے جو بڑی بات ہے، سب سے جو اہم مطالبہ، وہ بھی سنیے گا۔ اور انہوں نے جناب عمران خان صاحب کی جانب سے جو درخواست دی گئی ہے عدالت عظمیٰ سے جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ آنے تک، انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، پھر وہ تحقیقات کرے کہ کیا دھاندلی ہوئی، اور ایسے ججز پر مشتمل ہو جو کہ متنازع نہ ہوں، ٹھیک ہے، جن پر کوئی سوالات نہ اٹھیں، اور پھر وہ تحقیقات کرے کمیشن، اور پھر اس کمیشن کی رپورٹ آنے تک، جب تک رپورٹ نہیں آتی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی نہیں ہو جاتا، معاملہ کلیئر نہیں ہو جاتا، تب تک یہ جو حکومت بیٹھی ہے اسے کام کرنے سے روک دیا جائے۔ جو میں نے پہلے بات کہی، اس حکومت کو کام کرنے سے روک دیا جائے، یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، کیونکہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے اور یہ اس طرح سے کام کر رہے ہیں جو اللیگل ہے بقول ان کے۔ وہ کہتے ہیں یہ اللیگل ہے، ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، لیکن یہ قابض ہو کے بیٹھے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب پھر سائفر کے معاملے پر بھی جو ہے وہ تحقیقات کے لیے بھی جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ کیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور قومی اسمبلی کے اجلاس میں اس حوالے سے پی ٹی آئی کے رہنما ہیں جی اسد کیسر صاحب، اسد عمر صاحب تو چھوڑ چکے ہیں، اسد کیسر صاحب ہیں، انہوں نے اظہار خیال کیا اور کہا کہ ہماری پارٹی کا سائفر کے معاملے پر واضح موقف ہے کہ ایک امریکی ڈپلومیٹ نے حکومت پاکستان کو ڈکٹیٹ کیا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ سائفر کے معاملے پر جوڈیشل کمیشن بنائے، سائفر پر جوڈیشل کمیشن بنائیں اور تحقیقات کریں۔ کیا شہباز شریف اور نون لیگ نہیں کہتی تھی کہ سائفر جھوٹ کا پلندہ ہے؟ شہباز شریف کہتے تھے کوئی سائفر نہیں، پہلے سائفر کو جھوٹ کہا، پھر اسے بنیاد بنا کر سزا دلوا دی۔ سائفر کو بنیاد بنا کر عمران خان پر مقدمات بنائے گئے اور انہیں سزائیں دی گئیں۔ میاں صاحب سے پوچھتا ہوں ضمیر جاگ رہا ہے یا نہیں، یہ اسد کیسر صاحب کا کہنا تھا۔ اچھا جناب، بات یہ ہے، مقدی گل کریے کہ یہ جو عمران خان صاحب نے مطالبہ کیا ہے یہ ان کا رائٹ ہے، ڈیموکریٹک اور لیگل رائٹ ہے، تو اگر اس پر جناب عمل درآمد ہو جاتا ہے، اگر تو یہ بن گیا، اگر تو جوڈیشل کمیشن بن گیا، جوڈیشل کمیشن انکوائری کرے گا، اگر تحقیقات کرے گا، تو پھر بہت بڑا بھونچال آ جائے گا، کیونکہ آپ جانتے ہیں پہلے فارم 45 جب الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر آئے تو کتنا بڑا بھونچال آیا تھا، اور ابھی تو اس کا معاملہ ابھی الجھا ہوا ہے اور وہ معاملہ کسی سرے نہیں لگ رہا، کیونکہ جو ٹریبیونلز ہیں ان کی کارروائی بڑی سلو تو اگر یہ ہو جاتا ہے، اگر دوستو ہو جاتا ہے، سب سے پہلے تو قانونی طور پر بھی جو ہے شہباز حکومت کو کام سے روک دینا چاہیے، اخلاقی طور پر بھی، کیونکہ ان کے مینڈیٹ پر سوالیہ نشان ہے، اور جس طرح کا مینڈیٹ لے کر آئے ہیں، تحقیقات ہوں، تحقیقات کے بعد پھر دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے۔ اچھا، جو ثبوت سامنے، جو شواہد سامنے آ رہے ہیں، اس سے تو آپ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر تحقیقات ہوتی ہیں تو نتائج کیا نکلیں گے، اور شہباز حکومت کو گھر جانا پڑے گا، بوریا بستر گول ہو جائے گا۔ لیکن شہباز شریف صاحب سمجھتے ہیں کہ وہ واقعی مینڈیٹ لے کر آئے ہیں، ان کے پاس جو سیٹیں ہیں وہ واقعی ان کی ہیں، زرداری صاحب سمجھتے ہیں ان کے پاس جو سیٹیں ہیں واقعی ان کی ہیں، الیکشن شفاف ہوئے ہیں، وہ مینڈیٹ لے کر آئے ہیں، تو پھر ان کو کس بات کی ہچکچاہٹ ہے؟ وہ بھی ایک قدم آگے بڑھائیں، وہ بھی بنائیں جناب اس پر جوڈیشل کمیشن، بنوائیں سپریم کورٹ سے جوڈیشل کمیشن اور تحقیقات کروائیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر عمران خان صاحب اور تحریک انصاف والے الزامات لگا رہے ہیں تو ان کی بھی بولتی بند ہو جائے گی، پتہ چل جائے گا نا۔ ہمت کریں آپ بھی دوستو، کمنٹ سیکشن آپ کے لیے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔